military officials in our country meet with the Prime Minister who had lost his majority and agree to declare the entire opposition traitors and part of an international conspiracy? Did that meeting and all its attendees sign on to the fact that we are all part of a foreign conspiracy? इसलिए अगर वाकई ही हम किसी फॉरेन कंस्पिरेसी का हिस्सा हैं, तो मैं आपके सामने नहीं होना चाहिए, मुझे तो इनको गिरफ्तार करना चाहिए, ट्रायल कर शुरू करना चाहिए। ये कोई मामूली इल्जाम नहीं है। इस इल्जाम को हम नो कॉन्फिडेंस से अलग करते। एक तरफ नो कॉन्फिडेंस है, उसको तो वो आईनी प्रोसेस है, उसको मुकम्मल होना ही होना है जिस तरीके से वो होना था अगर आप जमहूरियत को बहाल करना चाहते हैं। मगर ये जो गद्दारी का इल्जाम है, इसका हमें हमारा मुतालबा है कि we want clarity on this. We do not expect that Imran Khan is the authority to respond to this question. but उस मीटिंग का मिनट्स मौजूद होंगे, उस मीटिंग का प्रेस रिलीज हमने सब देखा, उसमें तो कोई फॉरेन साजिश का हिस्सा नहीं है। उस प्रेस रिलीज में जो लिखा गया है कि गैर जिम्मेदाराना अनडिप्लोमेटिक लैंग्वेज वाज यूज्ड, ये जो कि गैर जो अननेसेसरी इंटरफेरेंस था हमारा मुल्क में, और उसका जवाब में वो डिमाश किया गया कोई उनका ब्यूरोक्रेट। डिमाश का जो सजा है मेरे ख्याल में वो इतना वो नाकाफी होता अगर वाकई ही इतना बड़ा प्लानिंग से एक फॉरेन साजिश चल रहा था जिसमें पूरे पाकिस्तान का क़ियादत 70% ऑफ द पॉपुलेशन नुमाइंदगी जो हम करते हैं, हम सब अगर रदार हैं, तो सिर्फ एक दिमाश नहीं बनता उस डिप्लोमेट का। अगर वाकई ही ये इतना संगीन मसला था तो सिर्फ उस दिन जब इमरान को नजर आया कि उसने अपना अक्सरियत खोया था, तो वो दिन ही है जब उसने ये खत ले आया। उससे पहले क्यों नहीं सामने लेकर आया? और अगर सामने नहीं लेकर आया किसी पब्लिक की वजह से, तो इतना संगीन एक हमला हो रहा है पाकिस्तान पे, तो श्योरली डिप्लोमेटिक कम्युनिकेशन होगा उसके बारे में। फॉरेन ऑफिस ने अगर बाहर के मुल्कों से तो नहीं तो आपस में कॉरेस्पॉन्डेंस होगा। फॉरेन ऑफिस का नहीं तो डिफेंस मिनिस्ट्री का तो कॉरेस्पॉन्डेंस होगा। डिफेंस मिनिस्ट्री का नहीं, फॉरेन ऑफिस का नहीं तो हमारा इंटेलिजेंस एजेंसीज का रिपोर्ट्स होंगे कि इतना बड़ा साजिश हो रहा है पाकिस्तान। मगर नहीं है, इसलिए इमरान खान का झूठ, हम ये झूठ बर्दाश्त नहीं करते हैं। हम इमरान खान का गद्दारी का सर्टिफिकेट या मुहिब वतनी का सर्टिफिकेट इमरान खान से नहीं चाहते हैं, मगर जिस तरीके से हमारा नेशनल सिक्योरिटी के फोरम को अब्यूज किया गया इसका सियासत, इस्तेमाल किया गया इसका सियासत, जानबूझ के जब सारे इदारे गैर जानबदार होना चाह रहे थे, न्यूट्रल होना जा रहे थे, एक पॉलिटिकल हो रहे जा रहे थे, इस शख्स ने जानबूझ के उनको फिर से सियासत में किसी उस मीटिंग को। और हम जब तक ये क्लैरिटी नहीं आता, इस पे हम ना सिर्फ एहतजाज करेंगे मगर सख्ती से एहतजाज करेंगे और पूरा मुल्क को नजर आएगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुत्तहिदा ऑपोजिशन कैसे रिएक्ट करते हैं। अगर किसी में हिम्मत है कि हमें गद्दारी के गद्दार कहें, तो फिर हमें हमारा रिस्पॉन्स भी उनको बर्दाश्त करना होगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये जो जदोजहद शुरू की, वो ना सिर्फ इमरान खान को निकालने के लिए था, वो ना सिर्फ पाकिस्तान में जमहूरियत का बहाली के लिए था, मगर हम अपने अवाम को वो सारे हुकूक दिलवाना चाह रहे हैं जिसका वादा कायदे अवाम और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने की, और इंशाअल्लाह ताला हम वो करके दिखाएंगे। हमने अपने मीटिंग में इस बात पर भी गौर की कि जब अब हम कामयाब हो चुके हैं इमरान खान को वफाक से निकालने, और नजर आ रहा है कि पंजाब में भी इंशाअल्लाह ताला हम कामयाब ही होंगे, तो हमारा सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने ये फैसला किया कि हम मुत्तहिदा अपोजिशन से अब बात करेंगे कि जो इमरान खान का सिलेक्टेड हुकूमत है आज़ाद कश्मीर में,
جو عمران خان کا سلیکٹڈ حکومت ہے گلگت بلتستان میں، اور ان کے بعد جی ہاں جو عمران خان کا حکومت ہے پختونخوا میں، ہمارا خیال میں متحدہ اپوزیشن کو یہ فیصلہ لینا چاہیے کہ وقت آ گیا ہے کہ ہم وہاں بھی عدم اعتماد لے کر آئیں، اور اس ملک میں ایسے کوئی کونا نہ چھوڑے جس میں اس سلیکٹڈ کی راج ہو، اور انشاءاللہ تعالی ہم اس میں بھی کامیاب ہوں گے۔ ہم ہمیشہ ذمہ دارانہ سیاست میں یقین رکھتے ہیں، جمہوری سیاست میں یقین رکھتے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ اس کانسٹیٹیوشنل کرائسس جو عمران خان نے پیدا کیا، اس سے ہم ایسے نکلے تاکہ پاکستان آگے بڑھ سکے۔ اگر یہ نہیں ہوا تو ہمیں خطرہ ہے، ہمیں کنسرن ہے کہ پاکستان کی جو اسٹیبلٹی ہے اس کو خطرہ میں ڈالا جائے گا۔ پاکستان میں پولیٹیکل اسٹیبلٹی قائم کرنا بہت مشکل ہوگا، اور اگر پولیٹیکل اسٹیبلٹی نہیں ہوگا تو معاشی اسٹیبلٹی پیدا کرنا بہت مشکل ہوگا، اور اگر سیاسی اور معاشی اسٹیبلٹی نہیں ہوگا تو انٹرنیشنل سطح پہ ہم اپنے لیے، اپنے ملک کے لیے جو حاصل کر سکتے ہیں وہ بھی حاصل نہیں کر سکتے۔ یہ چند ہمارا سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی میٹنگ کے نتیجے میں جو آج تک پوائنٹس تھے وہ آپ کے سامنے میں نے شیئر کیا۔ جو آخری بات طے ہوا کہ the next Central Executive Committee meeting of the Pakistan People's Party will be called and will be held once the Supreme Court gives its decision. Thank you. اب وضاحت مانگنے کی ضرورت پڑ گئی ہے کہ وضاحت کریں کہ لوگ واقعی آن بورڈ ان کے ساتھ ہیں اس اپنے معاملے پر نہیں، تو اب کوئی ڈاؤٹ ہے اسٹیبلشمنٹ کے آپ لوگوں کو ڈاؤن کیوں ہے؟ ایک تو مورال پتہ نہیں کس کا ڈاؤن ہے، ہمارا تو مورال ڈاؤن نہیں ہے۔ ہم بہت ہی خوش ہیں کہ جس شخص نے میرے ملک کے عوام کو اتنا پریشان کر دیا، اتنا عذاب میں ڈال دیا، اس کو ہم نے ہٹا دیا۔ تو پاکستان پیپلز پارٹی، I can't speak for everyone in the opposition، اس بات پہ کہ ہم نے 3 سال کی جدوجہد کی، ہم نے محنت کیا، ہم نے کوئی غیر جمہوری راستہ نہیں اپنایا، جمہوری ہتھیار استعمال کر کے اس شخص کا مقابلہ کیا، اور صرف یہ رہتا ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم جمہوری لوگ ہیں تو ہم چاہتے ہیں کہ چیزیں جمہوری طریقے سے ہوں۔ فرق تو مکان سے ادھر سے پکڑو ادھر سے پکڑو، عمران خان چلا گیا، پر ہم اس لیے کہ ہم جمہوری لوگ ہیں تو ہم چاہتے ہیں کہ یہ مکمل طور پہ ایک جمہوری طریقہ سے نکلے تاکہ آگے مشکلات نہ پیدا ہوں۔ اس لیے آج اگر یہ پریسیڈنٹ سیٹ ہو تو پارلیمان آگے کیسے چلے گا، باقی ادارے کیسے چلیں گے؟ اور جہاں تک اسٹیبلشمنٹ کی بات ہے، ہم اس بات کو میں بار بار جب تک ہے اندازہ تو اس بات کو ہم ویلکم کریں گے کہ ان کو غیر جانبدار ہونا چاہیے، ان کو اے پولیٹیکل ہونا چاہیے، چاہے وہ یہ چاہتے بھی تھے۔ مگر عمران خان نے ہمارا عدم اعتماد کے 1-2 دن پہلے وہ نیشنل سیکیورٹی میٹنگ کو بلا کے وہاں ہمارا فارن آفس کا کیبل کو استعمال کر کے، عمران خان نے اس فورم کو استعمال کر کے ان کو سیاست میں گھسیٹا، جس کی وجہ سے اب میں اس لیے اس کا وضاحت چاہ رہا ہوں۔ پہلے تو وہ آپ ان کا اسٹیٹمنٹ پڑھتے تو اس کا کوئی وضاحت نہیں چاہیے، اس میں نہ کوئی فورن سازش کا ذکر ہے، نہ اپوزیشن کا ذکر ہے۔ جب بھی کوئی دوسرا ملک پاکستان میں ہیومن رائٹس کی بات کرتی ہیں یا کہیں کوئی شکایت کرتے ہیں، ہم سب حکومت میں رہے ہیں، ہمارا جو عام سا جواب ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ دس از unnecessary interference in internal affairs of پاکستان۔ اگر کوئی واقعی ایک فورن سازش کر رہا ہے ملک کے خلاف
تو یہ وہ پریس ریلیز تو ناکافی رسپانس تھا.